अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। हाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आसान तजवीद के इस कोर्स में आज हमारा लेक्चर नंबर 10 है। इस लेक्चर में हम लेक्चर नंबर 9 की तरह मद क्या है इसके बारे में जानेंगे, और मद की जो किस्में हैं जिसके बारे में हमने पिछले लेक्चर में भी जाना, उसकी मज़ीद हम तशरीह करेंगे और इस मद को अच्छी तरह से समझेंगे, क्योंकि ये जो इम्पोर्टेंट और अहम टॉपिक है इसमें अक्सर व बेशतर जो हमारे से बहुत सारी गलतियां हो जाती है, तो इन गलतियों को ना होने दें और अपनी क़िरात को ज़्यादा बेहतर बनाएं। तो आपको जैसे पता है कि हमने पिछले लेक्चर में यानी लेक्चर नंबर 9 में मद के बारे में जाना, और मैंने आपको बताया मद का मतलब होता है खींचना, आवाज़ को लंबा करना, आवाज़ को बहुत ज़्यादा मतलब खींचना, लंबा करना, लेंथनिंग करना। और मैंने आपको बताया कि हमारे पास हरूफ मद्दा, जिन हरूफ पे मद होती है वो सिर्फ 3 है। या तो अलिफ है, अलिफ माकबल ज़बर, यानी अलिफ से पहले ज़बर होगी तो अलिफ मद्दा होता है, या वाव साकिन माकबल पेश होगा, यानी वाव सुकून में होगा, वाव के ऊपर जज़म होगी और इससे पहले हर्फ पे पेश होगा तो वाव मद्दा है। इसी तरह या साकिन होगा और माकबल ज़ेर होगी, यानी या के ऊपर भी जज़म होगी और उससे पहले हर्फ पे ज़ेर होगी। तो ये 3 हरूफ वाव, अलिफ और या, ये तीनों हरूफ हरूफ मद्दा कहलाते हैं। इन पे मद होती है, इनको लंबा किया जाता है, इनको खींचा जाता है, और उसके बाद हमने इनके किस्में जानी। तो इसी टॉपिक को हम आगे पढ़ेंगे। अगर आप जानते होंगे तो ये इस चार्ट में मैंने आपके सामने तमाम मदों को एक साथ जमा कर लिया है, ताकि जब आप नोट्स बनाए तो आपको बहुत ही आसानी हो, क्योंकि हर एक मद की अपनी इंपॉर्टेंस है, कितना इसको खींचना है आपको ये सबसे पहले याद रखना है। तो जो मदूद है यानी अल मद, मद की किस्मों को अल मदूद कहते हैं। मद की असल में सिर्फ 2 ही किस्में हैं, या तो मद अल असली है, जिसको आप तबीई भी कहते हैं, या तो हमारे पास मद फ़रई है, और ये मद फ़रई जो होगी वलहू सबबान, इसके 2 असबाब होंगे, 2 वजह से ये मद असली से निकल के मद फ़रई में तब्दील हो जाएगी। और मद असली के बारे में मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया, ये तभी होती है जब हमारे पास हुरूफ मद्दा होंगे और उसके बाद कोई सबब ना हो, तो ये मद जो है ये मद असली कहलाती है। इस मद असली की जो तादाद है या लंबाई करने का जो मिकदार है, ये सिर्फ 2 हरकत या 1 अलिफ के बराबर लंबा करना है, यानी ज्यादा लंबा नहीं करना। और इन हरूफ पे जिन पे ये मद होती है, इन हरूफ को हम हरूफुल मद्दा कहते हैं, जिसमें वाव, अलिफ और या आता है। इन तीनों के कंडीशन को जानने के लिए मैंने पिछले लेक्चर में आपके सामने एक लफ्ज को बयान किया था, जिसमें तीनों हरूफ मिल जाते हैं और आपको याद रखना आसान हो जाता है। तो उनका मजमुआ जो है वो है नू ही हा। नू यानी वाव साकिन माकबल पेश तो वाव मद्दा, ही या साकिन माकबल जेर तो या मद्दा, हा यानी अलिफ और माकबल उसके पहले जो हर्फ पे जबर है तो अलिफ मद्दा। तो हरूफुहु या मद्दा हरूफुहु अलिफुन व वाउन व याउन, ये 3 हरूफ हमारे पास हरूफुल मद्दा कहलाते हैं। अब इसके बाद एक और चीज आप याद रखिएगा, अगर इन 3 हरूफ के फौरन बाद आप सबब देखेंगे, इन्हें 2 असबाब होते हैं, सबबान, इन्हें 2 हमारे पास सबब है। या तो बसब भी हमजा, यानी या तो इन हरूफ के बाद डायरेक्टली हम देखेंगे हमजा लिखा होगा, या बिसब भी अस्सकून, या तो इन हरूफ के बाद
डायरेक्टली हमारे पास सुकून होगा। सुकून का मतलब होता है जज्म, ठीक है। जज्म यानी सुकून, छोटी दाल बनी होगी, इसको हम कह सकते हैं यानी सबब सुकून, ठीक है। तो हमारे पास दो असबाब है, दो सबब है, या तो हमजा है या फिर सुकून है। अगर आपने हरफ मद के बाद, हरूफ मद्दा के बाद या हमजा देखा या सुकून देखा, तो उस वक्त इसको मद असली नहीं कहते, इस वक्त हम उसको कहेंगे मद अल फरई या मद फरई, यानी फद फरई कहलाता है वो। बाद में हमने जाना कि मद फरई जो है इसकी भी किस्में हैं। अगर हमारे पास हरफ मद के बाद सबब मद में से सबब सुकून हमजा होगा, हमजा, ठीक है। अगर हमारे पास सबब में से सबब हमजा होगा तो मद फरई की किस्मों में से सबसे पहले किस्म है मद जायज, जिसको हम मुनफसिल भी कहते हैं। दूसरी किस्म है मद मुत्तसिल, जिसको मद वाजिब भी कहते हैं। इन दो मदों के बारे में पिछले लेक्चर में हमने तफसीलन जिक्र किया, इसकी मिसालें दी। जल्दी से मैं आपको बताऊं, मद मुनफसिल कहते हैं जब हरफ मद के बाद सबब मद में थोड़ा सा फासला हो। फासला किस नवियत से? फासला इस नवियत से कि हरफ मद जो है ये एक कलमे में होगा और उसके बाद जो सबब मद है सुकून हमजा, सबब मद जो हमजा होगा वो दूसरे कलमे में होगा। जैसे यहाँ पर मिसाल है, इन्ना अंज़लनाहु। आप देखिए नून के साथ में जो अलिफ है ये हमारे पास हरफ मद है, और अंज़लना का जो ये अलिफ असल में है, असल में ये हमजा है बशकल अलिफ। ये देखिए इन्ना अलग कलमा है, अंज़लना अलग कलमा है। मगर आप देखेंगे हरफ मद के बाद जो सबब मद आ रहा है हमजा, ये उसके फौरन बाद आ रहा है मगर दूसरे कलमे में। तो इनके बाद में, इनके बीच में थोड़ा सा फासला है, इसीलिए इस मद को मद मुनफसिल भी कहते हैं, मद जायज भी कहते हैं। 3 अलिफ, 2 अलिफ, 4 अलिफ या 5 अलिफ के बराबर इनको लंबा किया जाता है। बहुत सारे यानी जो तजवीद के माहिरीन हैं वो कहते हैं कि बेहतर है कि 3 से 4 अलिफ के बीच में इनको लंबा किया जाए। अलिफ से मुराद है 2 हरकत, यानी जैसे इस उंगली को हम खोल के बंद और फिर से खोलेंगे, इसको एक अलिफ कहा जाता है। तो इसका कोई ऐसा नहीं कि आप उंगली पकड़ के बैठे और देखें कितनी बार मैं करूं, ये एक तादाद है। यानी आप ऐसे मान लीजिए कि जो हम हर यानी मद असली करते हैं उससे इसको लंबा करना है। जैसा मैं अदा कर रहा हूं, इन्ना अंज़लनाहु, इन्ना को जैसे मैंने लंबा किया तो ये तकरीबन हमारे पास 3 से 4 अलिफ के बराबर लंबा करना है। दूसरी मद जो है मद फरई की किस्म, ये भी हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा, बिसबब हमजा, यानी हरफ मद के बाद सबब इसके बाद भी हमजा होगा, वो उसी कलमे में होगा। इस मद को मद वाजिब कहते हैं या मद मुत्तसिल कहते हैं। मुत्तसिल का मतलब होता है हरफ मद के बाद सबब मद उसी कलमे में हो। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं अस्समा, अस्समा, ये जो समा यानी मीम के साथ जो अलिफ है ये हरफ मद है, और इसके बाद जो हमजा है ये इसी कलमे में। तो हरफ मद के फौरन बाद सबब मद आ गया बिशकल हमजा या बिसबब हमजा, वो भी उसी कलमे में। तो इस मद को हम कहते हैं मद फरई। मद फरई की कौन सी किस्म? मद फरई बिसबब हमजा, और इसका नाम है मद वाजिब या इसको हम कहते हैं मद मुत्तसिल। दोनों नाम इसके सही है। इसको भी लंबा किया जाता है, मद जायज से थोड़ा सा ज्यादा इसको लंबा किया जाता है। और अगर आप जो हमारे बरसगीर में यानी हमारे पास मुनसिफ हम आप देख रहे हैं, मुसहिफ देख रहे हैं, हमारे बरसगीर में कुरान पाक का जो मुसहिफ हमारे पास है, उसमें से आप ये जो मद जायज और मद वाजिब इनको देखेंगे, इसको लिखा हुआ होता है, ये बनी हुई होती है। यहाँ तक कि जो कुरान मजीद का मुसहिफ हमारे पास सऊदी अरब में मौजूद है, उसमें भी अक्सर और बेशतर मुसहिफ में ये मद लिखी जाती है। मद जायज भी लिखी हुई रहती है और मद वाजिब भी लिखी हुई होती है। हालांकि कुछ मुसहिफ में नहीं लिखा होता, उस वक्त आपको रूल से याद रखना है कि यहाँ पर क्यों मैंने लंबा किया, इसको मद जायज क्यों कहते हैं, मद मुनफसिल क्यों कहते हैं, या इसको मद वाजिब या मद मुत्तसिल क्यों कहते हैं। तो ये तो हमारा
اصل میں ٹاپک تھا جو ہم نے آلریڈی کور کیا ہمارے پچھلے لیکچر میں، لیکچر نمبر 9 میں۔ آج کا جو ٹاپک ہمارا ہے وہ ہے مد فرعی کی دوسری قسم بسبب السکون، یعنی سکون کی وجہ سے مد فرعی کی قسم۔ تو مد فرعی جیسا کہ ہم نے جانا مد اصلی کے بعد ہمارے پاس سبب ہوگا، مگر اگر آپ نے دیکھا مد فرعی یعنی مد اصلی یعنی حروف مدہ کے بعد آپ نے سبب دیکھا بشکل سکون۔ سکون مطلب چھوٹی سی جزم، ٹھیک ہے، جس کو چھوٹا سا دال لکھا جاتا ہے اوپر۔ تو اس وقت ہمارے پاس یا تو مد عارض للسکون ہوگا، یا مد لین ہوگا، یا مد لازم ہوگا۔ یہ مدوں کی قسمیں ہیں۔ مد عارض للسکون کہتے ہیں جب ہمارے پاس حرف مد کے بعد سبب آ جائے سکون، مگر وہ سکون عارض ہوگا۔ عارض مطلب وہ ٹیمپرری سکون ہوگا، وہ اوریجنل سکون نہیں ہوتا ہے۔ اور خصوصاً یہ جو مد ہے مد فرعی بسبب السکون، جس کی قسم ہم نے مد عارض للسکون کہا، یہ اصل میں اس وقت ہوتا ہے جب کوئی وقف آتا ہے۔ جیسے یہاں پر ہے یوقنون، یوقنون، مگر اگر آپ ٹھہریں گے آپ کیا پڑھیں گے؟ یوقنون۔ آپ نون پہ جزم لائیں گے، سکون لائیں گے، وہ سکون ایکچولی نہیں ہوتا اوریجنلی وہاں پر، مگر ہم وقت کی صورت جب ہم کرتے ہیں تو ہمیں یاد ہے کہ وقت کی صورت میں اکثر و بیشتر حروف آخر میں ساکن بنتے ہیں۔ تو وہ جو سکون آ گیا وہ اس واو کے لیے سبب بن گیا، چونکہ وہ سکون جو ہے وہ عارضی ہے، وہ لازمی نہیں ہے، اس لیے اس کو ہم کہتے ہیں مد فرعی بسبب سکون، مگر سکون عارض۔ تو سمپل میں ہم اس کو کہتے ہیں مد عارض للسکون۔ مد عارض للسکون، اس کی مقدار بھی لمبی ہے، تقریباً 4 سے 6 الف تک اس کو لمبا کیا جاتا ہے۔ اکثر قرآن آپ دیکھیں گے جب وہ قرآن پڑھتے ہیں اور آخر میں رکتے ہیں، ٹھہرتے ہیں، تو وہ لمبی چوڑی وہ اپنی آواز کو لمبا کر دیتے ہیں، اس وجہ سے کہ اس پہ مد عارض للسکون ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس مد لین ہے۔ مد لین کا مطلب کیا ہے؟ مد لین کا مطلب ہوتا ہے جب ہمارے پاس یعنی حرف مد ہوگا، مگر وہ حرف مد کی کنڈیشن میں نہیں ہوگا۔ دیکھیں واو ساکن، ہمارے پاس واو ساکن ماقبل پیش جب ہوتا ہے تو واو ہمارے پاس حرف مد ہوتا ہے، مگر اگر ہمارے پاس واو ساکن سے پہلے زبر ہوگا، پیش نہیں ہوگا، تو اس وقت ہم کہتے ہیں واو لین۔ لین کا مطلب ہوتا ہے نرم ادا کرنا۔ مگر اگر اس کے بعد واو لین کے بعد یا لین کے بعد آپ سکون دیکھیں گے تو اس پہ بھی مد ہوتی ہے، اس مد کو ہم کہتے ہیں مد لین۔ مد لین جیسے یعنی ہمارے پاس لإلاف قریش، سورۃ القریش میں ہے لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي من جوع وآمنهم من خوف۔ خوف واو ساکن ماقبل زبر ہے، تو یہ واو مدہ نہیں، واو لین ہے، مگر آخر میں اس پہ بھی سکون آ گیا تو اس پہ جو مد ہوتی ہے اس کو مد لین کہتے ہیں۔ یہ بھی ہمارے پاس مد کی قسموں میں آ گیا بسبب السکون۔ اور تیسری اور اہم قسم جو مد فرعی کی ہے، حرف مد کے بعد سکون لازم آتا ہے، اس کو ہم مد لازم کہتے ہیں، اور مد لازم کافی زیادہ لمبا ادا کیا جاتا ہے، جس کے بارے میں ابھی ہم پڑھیں گے۔ تو آج کا جو ٹاپک ہمارے پاس تھا، پچھلے لیکچر میں ہم نے مد اصلی کے بارے میں پڑھا، مد فرعی کے 2 قسموں کے بارے میں پڑھا، مد عارض یعنی ہم نے پڑھا تھا پچھلے لیکچر میں مد متصل اور مد منفصل۔ تیسرا جو آج ہم پڑھیں گے اچھی طرح سے وہ مد عارض ہوگا، اس کے بعد ہم مد لازم پہ آئیں گے۔ مد عارض للسکون کا مطلب میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ اگر ہمارے پاس حرف مد کے بعد سبب مد آئے اور وہ سکون عارض ہو، ایسی مد کو ہم کہتے ہیں مد عارض للسکون۔ مثال کے طور پر بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب اصل میں جو لفظ ہے وہ ہے الرحیمی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو یا ساکن ہے ماقبل زیر، تو یا مدہ ہے، تو نارملی یہاں پر اگر ہم الرحیم پڑھیں گے تو یہاں پر مد اصلی ہے، مگر آپ نے جانا اگر مد اصلی کے بعد فوراً بعد ہمارے پاس سکون آ جائے، جزم آ جائے، تو اس کو ہم کہتے ہیں مد فرعی،
اور मद फ़रई की कौन सी किस्म है, इसको हम अभी जानेंगे। क्योंकि ये सुकून हमारे पास ओरिजिनल सुकून नहीं होगा, तो मीम को हम साकिन बनाएंगे। ये सुकून, ये जज्म इस मद असली के लिए सबब बनेगा। तो ऐसी मद जो इस पे आएगी, इसको हम कहेंगे मद आरिज लिस्सुकून। लिस्सुकून मतलब सुकून की वजह से मद बनी, मद आया इसके ऊपर, इसको हमने लंबा किया, हर्फ मद के बाद सुकून आया, मगर वो सुकून आरिज है, तो हम इस मद को कहते हैं मद आरिज लिस्सुकून, या मद आरिज सिंपली हम इसको कह सकते हैं। एक और मिसाल है, अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, असल में है बिद्दीनी, मगर आप देखिए या साकिन माकबल जेर, तो या मद्दा है, इसमें मद होगी। और उसके बाद जो नून के नीचे जेर है, अगर हम इसको रहने दें तो यहाँ पर या पे मद असली होगी, मगर इस आयत की वजह से नून पे हम आर्जी सुकून लाते हैं, आर्जी जज़म लाते हैं, जिसकी वजह से वो आर्जी जज़म वो सुकून या के लिए सबब बन जाता है, और या की आवाज लंबी हो जाती है, क्योंकि इस पे मद आरिज लिस्सुकून आ जाता है, बिद्दीन। इसी तरह फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम, यहाँ पे भी ऊपर वाली सूरत है, मीम को साकिन बनाइए, या पे आएगी मद, मद आरिज लिस्सुकून। एक और मिसाल, वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन, असल में लफ्ज है अल मिस्कीनी, मगर इस वक्फ की सूरत में नून को हम साकिन बनाएंगे। जब आपने नून को साकिन बनाया तो वो सुकून जो है वो असल में आरजी सुकून है, तो इसको हम कहते हैं मद आरिज लिस्सुकून। उसके बाद चौथी आयत है, फवाइलुल लिल मुसल्लीन, क्योंकि यहाँ पे भी आपने नून को साकिन बनाया तो या पे मद आई, मद आरिज लिस्सुकून। अब याद रखिएगा, इस आयत में आपके पास चॉइस है, आप इस नून को आप इस्लाम के साथ मिला सकते हैं, ठीक है। उस सूरत में इस या पे मद आरिज लिस्सुकून नहीं आएगा, क्योंकि नून को चूंकि हमने साकिन नहीं बनाया, तो इस हर्फ मद के बाद सबब हमारे पास मौजूद नहीं है कि इसको हम मद फ़रई में तब्दील कर लेते। इसलिए इसको अगर हम नून के ज़बर को अगर हम लाम के साथ मिलाएंगे तो मद आरिज लिस्सुकून नहीं आएगा, बल्कि मद असली होगा। तो कैसे पढ़ेंगे, फ़वाइलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीन। आपने देखा नून को जब हमने लाम के साथ मिलाया तो या की आवाज को हमने ज्यादा लंबा नहीं किया, बल्कि एक अलिफ के बराबर इसको लंबा किया, जो कि मद असली की ओरिजिनल यानी मिकदार है, लंबाई की मिकदार है। उसके बाद अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, अगर हम साहून अल्लज़ीना पढ़ेंगे तो वाव पे मद नहीं आएगी, मद आरिज नहीं आएगी, मगर अगर हमने नून पे सुकून किया, जज़म किया, ठहर गए, तो वाव को हम लंबा करेंगे, क्योंकि इस वक्त भी मद आरिज लिस्सुकून आएगा। अल्लज़ीना हुम युराऊन, यहाँ पे भी आप देखेंगे नून को साकिन बनाएंगे और वाव को लंबा करेंगे, मद आरिज लिस्सुकून। वयमनऊनल माऊन, लास्ट में भी आप देखेंगे नून को साकिन बनाएंगे, वाव को लंबा करेंगे। तो ये जो मिसालें हमने दी ऊपर से नीचे तक सूरत यानी आपके सामने अरअयतल्लज़ी मैंने पढ़ा, तो इसमें आप देखेंगे आखिर में हर एक आयत के आखिर में हमारे पास मद आरिज लिस्सुकून होगा। तकरीबन कुरान मजीद की हर आयत में, तकरीबन हर एक तो नहीं, मतलब ज्यादातर आयतों में जब हम वक्त करते हैं तो आखिर में इस मद को आप देखेंगे, मद आरिज लिस्सुकून। अगर कोई आपसे पूछे या आपको पता होना चाहिए, मद आरिज लिस्सुकून असल में मद फ़रई की तीसरी किस्म है। पहली किस्म मद जायज़, दूसरी किस्म मद वाजिब, तीसरी किस्म है मद आरिज लिस्सुकून। ये चूंकि सुकून की वजह से होती है और वो सुकून आर्जी होता है, इसलिए इसको हम मद आरिज कहते हैं। आरिज मतलब टेम्परेरी, जो परमानेंट ना हो। दूसरा आप याद रखिएगा कि ये जो मद आरिज है, इसको लिखा नहीं जाता, इसको आप कहीं भी दिखा नहीं देखेंगे, कहीं भी। जैसे हमने मद जायज़ और मद वाजिब, मद मुत्तसिल, मद मुनफसिल के बारे में देखा, उनको लिखा जाता है,
मुसहफ में आप देखेंगे वो थोड़ी सी ऊपर से इशारा बनाया होता है, या तो कोई वेव का निशान बना होता है, तलवार की निशान की तरह से वो बनाया जाता है। तो मगर मद आरिज लिस्सकून को आप, इसका जो इंडिकेशन है वो आप नहीं देखेंगे, वो आपको रूल से ही याद रखना पड़ेगा। इसके बाद हमारे पास मद की आखिरी किस्म मद लाजिम हमारे पास है, और जैसा कि ये नाम है मद लाजिम जो है ये मद फ़रई की ही एक चौथी किस्म है। और इसको मद लाजिम क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके हर्फ मद के बाद सबब मद जो आता है वो सुकून लाजिम होता है। सुकून लाजिम मतलब ओरिजिनल परमानेंट सुकून। जिस तरह मद आरिज में आपने देखा सुकून टेम्पररी आया, मगर अगर हमारे पास हर्फ मद के बाद सुकून लाजिम होगा, ओरिजिनल सुकून होगा, तो याद रखिएगा उस वक्त जो है इसको हम मद लाजिम कहते हैं। और मद लाजिम जो है काफ़ी ज़्यादा लंबी अदा की जाती है। जैसा कि सब जानते हैं कि जब हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ते हैं, इसमें जितनी भी आयतें हैं आखिर में ये हम मद आरिज की तरह अदा करते हैं। मगर जब वलद्दालीन पढ़ते हैं ना, आप देखेंगे वलद्दाल को कितना लंबा अदा किया जाता है। तमाम जो तकरीबन हमारे पास कुर्रा हजरात है, वलद्दाल को कितना लंबा किया जाता है, क्योंकि वलद्दाल के ऊपर जो मद है वो मद लाजिम है। दूसरी बात, मद लाजिम को भी मद जायज़ और मद वाजिब की तरफ लिखा जाता है, इंडिकेट किया जाता है, थोड़ा सा मोटा लिखा जाता है, ताकि पता चले कि इसको हमें काफ़ी ज़्यादा लंबा अदा करना है। तो मद लाजिम की डेफिनेशन क्या है? जब भी आप हर्फ मद के बाद सुकून लाजिम देखेंगे, ओरिजिनल परमानेंट सुकून देखेंगे, जज़म देखेंगे, याद रखिएगा उस वक्त जो हमारे पास मद है इसको हम मद लाजिम कहते हैं। मिसाल के तौर पर आपके सामने एक कलिमा है कुरान मजीद में, आना। अब देखिए ये जो अलिफ है हर्फ मद है, और अलिफ के बाद जो लाम है इस पे जो जीरो लिखा हुआ है ना, ये असल में जीरो नहीं, ये जज़म है। अरबी में जज़म ऐसे भी लिखा जाता है, सुकून ऐसे भी लिखा जाता है। तो ये आप जीरो न मानिए, इसको आप सुकून मानिए। अरबी मुसहफ में जो जज़म या सुकून हो इस तरह भी लिखा जाता है। जो हमारे पास बर सग़ीर में कुरान मजीद का जो मुसहफ है, नुस्खा है, उसको छोटी दाल की तरह लिखा जाता है। तो आप देखिए हर्फ मद के बाद सुकून लाजिम आ गया, परमानेंट सुकून आ गया। तो यहाँ पर जो ये मद लिखी गई है इसको हम मद लाजिम कहते हैं। या इसी तरह वलद्दालीन, अलिफ यहाँ पर हर्फ मद है। सबब मद जो है वो तशदीद की शक्ल में हमजा है, क्योंकि अगर आप तशदीद को खोलेंगे असल में तशदीद भी हमजा ही होता है पहले, इसलिए इस पे भी हम मद लाजिम ही अदा करेंगे। तो मद लाजिम का क्या डेफिनेशन है? जब भी आप हर्फ मद के बाद सबब मद में सुकून देखेंगे, जज़म देखेंगे, और वो सुकून या जज़म लाजिमी होगा, परमानेंट होगा, यानी मुस्तकिल होगा, ट्रू होगा, तब हम उसको कहते हैं मद लाजिम। और मद लाजिम को काफ़ी ज़्यादा लंबा अदा किया जाता है, तकरीबन 6 अलिफ के बराबर, या 12 हरकत 10 हरकत के बराबर इसको लंबा किया जाता है। यानी जितनी ज़्यादा आपके अंदर सांस है उतना आप इसको लंबा कर सकते हैं। इसकी खूबसूरती इसी में है कि इसको लंबा किया जाएगा। मिसाल के तौर पर अल-हाक़्क़तु तअमुरू फी हाजूका। अब आप कहेंगे कि ये तो हमने, यानी हमें तो नजर ही नहीं आया सुकून। तो याद रखिएगा अगर आप तशदीद भी देखेंगे, तशदीद भी असल में सुकून ही होता है। यानी तशदीद जो है असल में पहले सुकून होता है, बाद में हरकत होता है। जैसे ये कौफ है ना, इस पे तशदीद है, इसका मतलब ये है कि ये जो कौफ है ये 2 कौफ है। पहला कौफ सुकून वाला है, दूसरे कौफ पे जबर है। अब हम 2 कौफ को अलग अलग लिखने के बजाय एक ही कौफ लिखते हैं, उस पे तशदीद लगा देते हैं। मतलब ये हो गया कि पहला कौफ जो है वो सुकून के साथ है, दूसरे पे जबर है। इसी तरह पहला नून सुकून के साथ है, दूसरे के ऊपर जबर है। इसी तरह पहला जीम सुकून के साथ है, दूसरे के पास पेश है। इसी तरह वाला दालीन में है, लाम जो है पहला वो जज्म के साथ है और दूसरे के नीचे जेर है, जबर के बजाय याद रखिएगा ये जेर है, क्योंकि वाला दालीन हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, इतना आप याद रखिएगा।
اس کے بعد یہ جو مد لازم ہے اس کی بھی موٹی موٹے طریقے سے ہمارے پاس دو قسمیں ہیں. ایک ہے مد لازم کلمی، مد لازم کلمی، اور دوسرا ہے مد لازم حرفی. مد لازم کلمی کا مطلب یہ ہو گیا کہ آپ نے مد لازم کی، حرف مد کے بعد سکون لازم آیا، مگر وہ کلمہ ہے. کلمہ مینس ایک پورا سینٹنس ہے، ایک پورا ورڈ ہے. کلمہ کہتے ہیں ایک پورے ورڈ کو. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں وَلَضَّالِّينَ ایک ورڈ ہے، آل آنا ایک ورڈ ہے، الحاقہ ایک ورڈ ہے، تأمرونی ایک ورڈ ہے، حاجو کا ایک ورڈ ہے. اگر آپ نے مد لازم کو دیکھا ایک ورڈ پہ، مکمل لفظ پہ، یا مکمل ایک یعنی جس کو ہم کہتے ہیں مکمل کلمہ یا ورڈ، تو آپ یاد رکھیے گا اس کو ہم کہتے ہیں مد لازم کلمی. اس کے برعکس میں ہمارے پاس اگر مد لازم حرف پہ ہوگا، جیسا کہ آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں ہمارے پاس حروف مقطعات ہے، جیسے یاسین، نون، الف لام میم، طاسیم میم. ان کو ہم کہتے ہیں حروف، کیونکہ قرآن مجید میں حروف مقطعات پہ اکثر آپ دیکھیں گے مدیں لکھی ہوئی ہے، جیسا کہ یہاں پر مثالیں دی گئی ہے. ان تمام حروف پہ بھی جو مد ہے اس کو بھی آپ مد لازم ہی کہتے ہیں. کیونکہ اگر آپ یاسین کو کھولیں گے، کیونکہ اس پہ سین کے اوپر یہ مد ہے، تو سین کو جب آپ کھولیں گے تو سین، یا اور نون ہے، آخر میں نون کے اوپر جزم ہے، یا اس کے اوپر حرف مد ہے، حرف مد کے بعد نون جو آ گیا وہ سکون لازم ہے، اس لیے اس پہ مد لازم آ گئی. مگر چونکہ یہ حرف پر ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں مد لازم حرفی. اور اگر یہ کلمے پہ ہوگا، جیسے آپ نے مثال دی آل آنا ولضالین الصاخہ، تو اس کو ہم کہیں گے مد لازم کلمی. تو مد لازم کا مطلب حرف مد کے بعد سکون لازم آ جائے. اگر حرف مد کے بعد سکون لازم حرف پہ آ جائے اس وقت اس کو ہم کہتے ہیں مد لازم حرفی. اگر یہ مد لازم کے بعد سکون لازم ہمارے پاس، یعنی حرف مد کے بعد سکون لازم کسی کلمے میں آ جائے اس وقت اس کو کہیں گے مد لازم کلمی. تو موٹے موٹے انداز میں مد لازم کی دو قسمیں ہیں، مد لازم حرفی مثالیں آپ کے سامنے، مد لازم کلمی مثالیں آپ کے سامنے. ٹھیک ہے، یہ تو ہوگا ایک چیز. دوسرا یہ ہے کہ ہمارے پاس یہ جو مد لازم ہے، حرفی ہو یا کلمی ہو، اس میں ہمارے پاس اور دو قسمیں ہیں. اس کو اگر آپ کے پاس مد لازم ہوگا مگر اس کو انہیں مخفف پڑھا جائے گا. مخفف کا مطلب ہوتا ہے تھوڑا سا ہلکے انداز میں، اور یا تو مثقل ہوگا. مثقل کہتے ہیں جب آپ کافی زیادہ اس کو اور بڑھائیں گے، اور لمبا کریں گے، اور زیادہ اونچائی دیں گے. مثقل کہتے ہیں جب اوپر کریں گے، لمبا اور کریں گے. جبکہ مخفف کہتے ہیں تھوڑا سا جو لمبائی ہے اس کو تھوڑا سا کم کریں گے. مثقل تب ہوتا ہے جب حرف مد کے بعد سبب میں سکون ہی ہوگا مگر سکون جو ہے وہ تشدید کی شکل میں دکھا جائے گا. جیسا کہ یہاں پر ولضالین میں آپ دیکھ رہے ہیں نا، تو جب بھی تشدید کی شکل میں حمزہ ہوتا ہے اس کی لمبائی اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، وہ زیادہ اور بھاری ہوتا ہے. مثقل کہتے ہیں بھاری ہونے کو، ویٹڈ ہونے کو، مضبوط ہونے کو، زیادہ لمبا ہونے کو. جبکہ مخفف کہتے ہیں تھوڑا سا کم کرنے کو، تھوڑا سا عاجزی کو، تھوڑا سا کم کرنے کو، انکار کرنے کو، یا تھوڑا سا پیچھے رہنے کو، اس کا مخفف کہتے ہیں. تو مد لازم حرفی مخفف یاد رکھیے گا، یہ ان حروف پہ ہو جاتا ہے مد لازم جن پہ ہمارے پاس تشدید نہ ہو. جیسے یاسین میں تشدید نہیں ہے، نون پہ تشدید نہیں ہے. جبکہ مد لازم حرفی مثقل ہوتا ہے جب آپ دیکھیں گے حروف پر مد لازم مگر ان پہ تشدید ہو. جب آپ الف لام میم دیکھیں گے نا، حالانکہ یہاں لکھا ہوا نہیں ہے مگر جب آپ پڑھیں گے الف لام، لام کو ہمیں میم کے ساتھ بھی ملانا ہے، اس کا مطلب میم پہ تشدید ہے. الف لام میم، تو لام کے اوپر جو مد ہے مد لازم ہی ہے مگر مد لازم حرفی ہے.
مگر مد لازم مثقل ہے. مد لازم حرفی مثقل الف لام میم مثال ہے، جبکہ مد لازم حرفی مخفف یاسین کی مثال ہے، کیونکہ حرف مد کے بعد سکون لازم تو ہے مگر تشدید کی شکل میں نہیں ہے. اسی طرح مد لازم کلمی مخفف حرف مد کے بعد جو سبب ہے سکون لازم سکون کی شکل میں، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، جبکہ مد لازم کلمی مثقل حرف مد کے بعد سکون تو ہے مگر وہ سکون تشدید کی شکل میں ہے، تو کافی زیادہ اور زیادہ لمبا اس کو ادا کیا جائے گا. تو یہ یاد رکھیے گا. اوورال اگر آپ نے مد لازم بھی یاد رکھا یہ بھی کافی ہے، مگر اگر آپ مزید جاننا چاہتے ہیں کون سی قسم کیا قسم ہے تو یہ چارٹ آپ کے لیے ضروری ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ میں بات آ گئی ہوگی. اب ہمارے پاس یعنی ایک مثال میں نے آپ کو بتایا تھا مد لازم یعنی مد فرعی کی، مد لین، جس کے بارے میں نے آپ کو مثال دی ہے. یعنی جب ہمارے پاس حرف مد جو ہے وہ حرف مد نہ ہو بلکہ وہ ہمارے پاس لین ہو، یا ساکن ماقبل زبر یا واو ساکن ماقبل زبر. لین کے بارے میں ہم نے پچھلے لیکچرز میں پڑھا ہے. اگر اس کے بعد ہمارے پاس سکون آ جائے تو اس کو ہم مد لین کہتے ہیں. قرآن مجید کا سورۃ النصر پڑھیں گے پھر ہم جانیں گے کہاں پر کیا مد ہوتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا دال کے ساتھ الف دیکھیں گے حرف مد ہے، اس کے بعد سبب مد موجود نہیں ہے، تو یہاں پر جو مد ہے یہ مد اصلی ہے، مد طبعی ہے. لمبا کتنا کریں گے؟ صرف ایک الف کے برابر. اذا، اس کے بعد دیکھیے جاء حرف مد ہے الف، سبب مد اس کے پیچھے ہے اسی حرف کے ساتھ حمزہ کی شکل میں. اس کو ہم کہیں گے مد متصل یا مد واجب. مد متصل حرف مد کے بعد سبب مد بشکل حمزہ اسی کلمے میں، تو اس کو ہم 3 یا 4 الف کے برابر لمبا پڑھیں گے. نصر اللہ والفتح ورأی. دیکھیں یا ساکن ما قبل زبر یا لین ہے، مگر لین کے بعد کوئی ہمارے پاس سکون نہیں ہے، تو لین کو جسٹ ایک الف کے برابر لمبا ادا کیا جاتا ہے، ملائم ہوتا ہے. ورأیت الناس. اب اس الف کے اوپر کون سی مد ہوگی؟ الف نون کے زبر یعنی نون کے اوپر زبر ہے، یعنی الف ہے ما قبل زبر، اس کے بعد کوئی سبب ہے نہیں، تو یہاں پہ بھی مد اصلی ہوگی. یدخلون دال پہ قلقلہ، خلون واو ساکن ما قبل پیش تو واو مدہ ہے، اس کے بعد کوئی سبب ہے نہیں تو مد اصلی. فی یا ساکن ما قبل زیر، اس کے بعد کوئی سبب ہے نہیں تو مد اصلی. دین اللہ یا ساکن ما قبل زیر، اس کے بعد کوئی سبب نہیں ہے تو مد اصلی. مد اصلی آپ دیکھیں گے کروڑوں بار، انہیں مد اصلی ہر آیت میں بہت دفعہ آپ دیکھیں گے. مد فرعی کہیں کہیں ہوگی. دین اللہ، اس الف کے اوپر بھی مد اصلی. افوا، اس پہ مد اصلی. اگر ہم اس کو ٹھہریں گے تو جن کے بجائے پڑھیں گے افواجا. صورت یہ ہوتی ہے کہ 2 زبر جب آپ وقف کریں گے تو ایک زبر ہٹ جائے گی. اس کو میں تفصیل بتاؤں گا جب ہم یعنی وقوف کا یعنی لیکچر پڑھیں گے. ابھی یاد رکھیے گا کہ 2 زبر جو ہے وقف کی صورت میں اس پہ ایک زبر ہٹ جاتا ہے. فسبح، ہا کا مخرج وسط حلق، بحمد ربک واستغفر، یہاں ٹھہریں گے. انہو، نون پہ غنہ کیونکہ تشدید ہے. ہو، آپ دیکھیں گے جو الٹا پیش ہے نا اس پہ بھی مد ہوگی مد اصلی، کیونکہ الٹا پیش جو ہے واو ساکن ماقبل پیش کے برابر ہے. الٹا پیش یہ واو مدہ ہی ہوتا ہے، کھڑی زیر یا مدہ ہی ہوتی ہے، یا کھڑا زبر الف ہی ہوتا ہے. یہ بھی یاد رکھیے گا کبھی کبھی ایسے کنفیوژن میں نہ آئے. کانا، یہاں پہ بھی مد اصلی کیونکہ حرف مد کے بعد کوئی سبب نہیں ہے. توابا، توا مد اصلی، با مد اصلی. تو اس صورت میں آپ نے زیادہ تر مد اصلی کے بارے میں جانا. صرف یہاں پر ایک مد فرعی کی قسم آپ کے سامنے آ گئی جس کو مد واجب یا مد متصل ہم کہتے ہیں. اس ٹاپک کو ذرا آپ اچھی طرح سے یاد رکھیے گا. یہ جو لیکچر نمبر 9 اور لیکچر نمبر 10 ان کو اور دہرائیے گا آپ، ان کے نوٹس بنائیے گا آپ، اور کوشش کیجیے جو آپ کی قرآن مجید جب بھی آپ پڑھیں گے اب آپ مدوں کو پہچانیں
جب آپ پہلے مدو کو پہچانیں گے اس کے بعد ان کی لمبائی بھی اسی طرح آپ کریں گے۔ اگر کوئی سوال ہے تو آپ سوال پوچھ سکتے ہیں، 2-3 منٹ ہمارے پاس ہے، اس کے بعد ہم آج کا لیکچر اینڈ کریں۔ کسی ساتھی کو اگر کوئی سوال ہے تو اپنا سوال پوچھ سکتا ہے۔ تو سوال نہ ہونے کی صورت میں آج ہم اس پہ اینڈ کریں گے۔ تو اس ویڈیو کو میں فوراً آپ کے واٹس ایپ میں دے دیتا ہوں انشاءاللہ 10-15 منٹ کے بعد۔ امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس پہ آپ پریکٹس کیا کریں، کیونکہ یہ تمام چیزیں جو ہے تجوید کا جو فن ہے، علم ہے یا جو سکل ہے، یہ یعنی جتنی آپ پریکٹس اس پہ کریں گے اس طرح سے زیادہ آپ کے اوپر نکھار لائے گا۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔